अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार के मकान में बिन बुलाया मेहमान आ गया जो सांप था। अंजनी कुमार सुबह अपने मकान के पार्किंग इलाके में चहलकदमी कर रहे थे कि उनके कुत्ते ने मुसलसल भौंकना शुरू कर दिया, जिस पर कमिश्नर पुलिस को शुबा हुआ। गौर से देखने पर उनको करीब में वाक़े झाड़ियों में हलचल नजर आई। कमिश्नर पुलिस ने इस बात की इत्तला सांप पकड़ने में माहिर महकमे पुलिस के मुलाजमीन को दी गई, जिसके बाद ये मुलाजमीन वहां पहुंचे और इस बिन बुलाए मेहमान सांप को पकड़कर जू मुंतकिल कर दिया गया। इस मौके पर अंजनी कुमार ने कहा कि ये इंडियन रेड सांप था। उन्होंने आवाम से ख्वाहिश की कि वो परेशान ना हो और अगर कहीं भी उनको सांप नजर आए तो इसको ना मारें, बल्कि फौरी तौर पर जू हुक्काम को इत्तला दें। महकमे पुलिस के बाज मुलाजमीन को सांप पकड़ने की तरबियत दी गई है, जिन्होंने कई रिहायशी इलाकों से सांपों को पकड़ा है। दुनिया भर को परेशान करने वाले कोरोना वायरस ने जहां मुतासरीन का जीना मुश्किल कर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ इसके खौफ से पैदा शुदा हालात में इंसानी जिंदगी मजबूर हो गई है। मजदूर पेशा अफराद के अलावा रोजाना की कमाई पर इन्हिसार करने वाले करोड़ों अफराद बेपनाह मुश्किलात का शिकार हो गए हैं। इनमें इस एक शोबे ड्राइवर्स का पाया जाता है। एक तरफ काम की कमी तो दूसरी तरफ दुगनी मेहनत करने के बावजूद भी जिंदगी गुजर बसर मुश्किल हो गई है। पहले एक शिफ्ट में जो आमदनी कैब ड्राइवर्स को हासिल होती थी, अब 3 शिफ्ट या 20 घंटे मेहनत करने के बावजूद खातिर ख्वाह आमदनी नहीं मिलती। और सितम ज़रीफी का ये आलम है कि डीजल की कीमतों में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा। डीजल की कीमत में इजाफा, टैक्स की अदायगी और कंपनियों का कमीशन 20 घंटे की मेहनत के बावजूद 610-700 रुपए की आमदनी भी मुश्किल हो गई है। और इन हालात को देखते हुए जिंदगी के गुजर बसर के लिए अक्सर ड्राइवर्स अपना और बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी पर मजबूर हो गए हैं और तामीराती सरगर्मियों के मुकामात पर पहुंचकर मजदूरी कर रहे। और कई ड्राइवर खुद रोजगार के मौके तलाश करते हुए ठेला बंडी, ऑटोज और मुख्तलिफ जरिए से फुटपाथ पर तरकारी, मेवा और दीगर घरेलू अशिया, रोजाना के इस्तेमाल में आने वाली अशिया फरोख्त कर रहे। ताहम उन्हें इस हाल में भी मुश्किलात में तजुर्बे का फकदान है, उनके सरमाया को नुकसान पहुंचाने का सबब बन रहा है। ऐसे हालात में इस शोबे को, जो इंसानी जिंदगी के हमल व नकल में अहम रोल अदा करता है, कोई मददगार नहीं है और ना ही कैब मालिकीन की जानिब से उन्हें कोई रियायत और मुरव्वत फराहम की जा रही। रोजाना काम के बावजूद भी उन्हें कोई भत्ता नहीं दिया जाता और ना ही काम में रियायत। सालों से जुड़े हुए अपने ड्राइवर्स के ताल्लुक कैब मालिकीन का संगदिल रवैया इस शोबे पर आफत के बादलों से कम नहीं और ना ही हुकूमत की जानिब से उन्हें कोई राहत फराहम की जाती है। टैक्सी मार्केट में अपना असर जमा चुके ओला उबर इदारे सिर्फ अपने कमीशन से ताल्लुक रखते हैं। इस सिलसिले में ड्राइविंग फील्ड में 19 साला बैच का तजुर्बा रखने वाले मोहम्मद सत्तार साकिन रामदेव गुड़ा से बात करने पर बताया कि ड्राइवर्स की जिंदगी उजरन बन गई है। हर हाल में हर वक्त अवामी खिदमत के लिए तैयार रहने वाले ड्राइवर्स की जानिब कोई तवज्जो नहीं देता। ट्रैवल्स मालिकीन तो अपना पैकेज हासिल कर लेते हैं, लेकिन ड्राइवर्स को कुछ नहीं मिलता। मेहनत के बावजूद खातिर ख्वाह आमदनी नहीं है और ना ही बुकिंग दी जा रही है। जाती गाड़ी वाले ड्राइवर्स को मजीद मुश्किलात का शिकार हैं। उन्होंने बताया कि छोटी गाड़ी 4 व्हीलर्स का सालाना फिटनेस और 6 व्हीलर्स को 3 माह में टैक्स अदा करना पड़ता है और अब डीजल की कीमत में इजाफा ड्राइवर्स पर एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो स्कूल्स, मकान मालिकीन और दीगर के लिए जारी करदा रहनुमायाना खतूत की तर्ज पर ट्रैवल्स मालिकीन और ओला उबर को भी पाबंद करते हुए ड्राइवर्स के साथ रियायत का मामला करें। चंद्रायन गुटा पुलिस स्टेशन हदूद में बंडलागुड़ा नवाब के तालाब में 2 नाबालिग लड़के तैरने के लिए गए थे और इस दौरान दोनों लड़के डूब गए और उनकी मौत वाक़ हो गई। लड़कों के नाम सैयद रहीम जिनकी उम्र 14 साल, सोहेल जिनकी उम्र 12 साल बताई गई है। मुकामी आवाम और पुलिस ने मिलकर नाशों को तलाश करना शुरू कर दिया, जिसके बाद सैयद रहीम की नाश दस्तयाब होने पर उसे उस्मानिया दवाखाने मुंतकिल कर दिया गया और सोहेल की नाश को ढूंढने में मसरूफ देखे गए।
ان کے والد چاند نے میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے اس ضمن میں تفصیلات بتائی۔ کووڈ-19 کی وجہ سے حیدرآباد کے چار مینار موبائل مارکیٹ کو بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مارکیٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے آج سے 10 دن کے لیے مارکیٹ کی تمام دکانیں بند رہیں گی۔ اس موقع پر مارکیٹ کے ایسوسی ایشن کے ایک فرد نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس ضمن میں تفصیلات بھی بتائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جو ہے نا چار مینار مارکیٹ کے جو ہے نا صدر کریم بھائی کہاں ہیں؟ ثنا موبائلس والے ہم لوگ پورے مل کر مارکیٹ کو جو ہے نا بند کرنے کا فیصلہ لیا ہے، تاکہ جو ہے نا یہ بیماری تقریباً بہت برا پھیل رہی ہے۔ آپ لوگوں سے اپیل کی جا رہی ہے کہ جو ہے نا آپ لوگ اپنے گھروں پہ جو ہے نا سیف سائڈ رہے۔ یہ ہمارے ایچ ایس چینل اور پی این اے چینل کی طرف سے ہم جو ہے نا ہمارے کو ایک موقع ملا بولنے کا، آپ لوگوں تک بات پہنچا رہے ہیں۔ آپ اپنی سیفٹی کیجیے۔ یہ 10 دن کے سے بند رہی بھائی، اور آج سے کل سے سیٹرڈے سے لے گئے 6 تاریخ تک نیکسٹ منڈے تک بند ہے۔ اور جتنے بھی کسٹمر سے ادباً گزارش ہے، جتنے بھی کسٹمر آنے والے لوگ مت آئیے، چار مینار مارکیٹ بند ہے۔ موبائل مارکیٹ ہے، چار مینار موبائل مارکیٹ ہے۔ یہاں پر اپنے پاس ٹوٹل کتنے شاپس ہے اپنے پاس؟ تقریباً یہاں پہ ہے بھائی 54 70 تک ابو شاپس ہے پورا۔ جتنے بھی اولڈ سٹی کسٹمرز کی ادباً گزارش کی جاتی ہے، موبائلز کے کام سے آنے والے مت آئیے۔ آپ لوگ جو ہے نا اپنے گھروں پہ سیف سائڈ رہیے، آپ لوگوں کے اچھے کے لیے سوشل ڈسٹینس بنا کے رہیے۔ اور یہ بیماری خدا کے واسطے بول رہے ہیں کہ جو ہے نا جب بھی گھر سے نکل رہے ہیں، جب بھی فیس بک کھول رہے ہیں، واٹس ایپ کھول رہے ہیں، ایک دیکھے تو جو ہے نا ہیبت ہو رہی ہے، ڈر ہو رہا اندر سے۔ لوگ جو ہے نا جھاڑ پہ پتے جھڑے سے جو ہے نا جھڑتے جا رہے ہیں۔ بس اپنے گھروں پہ رہیے، 5 ٹائم کی نماز پڑھیے، اللہ سے دعا کریے کہ جو ہے نا جلد سے جلد بیماری ختم ہو جائے۔ اپنے گھروں میں سیف سائڈ رہیے بس۔ حالات قابو میں اگر رہا تو سوشل ڈسٹینس کے ساتھ کھولا جائے گا مارکیٹ، یا تو پھر ٹائم بڑھا دیا جائے گا۔ پھر بھی مارکیٹ میں کسی کو نہیں کسی کو تو نہیں نکلا بھائی۔ محفوظ رکھے ہر مسلمان بھائی کو، ہر کسی کو محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ۔ بس اپنی سیف سائڈ رہیے صاحب۔ ملک میں کورونا کے کیسز میں روزانہ اضافہ ہوتا جا رہا، تاہم راحت کی بات یہ ہے کہ روبہ صحت ہونے والوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے۔ تاحال کورونا وائرس سے متاثر ہونے کے بعد صحت یاب ہونے والوں کی شرح 58.24% تک پہنچ گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 13,940 افراد کورونا سے صحت یاب ہوئے۔ تاحال اس وائرس سے روبہ صحت ہونے والوں کی تعداد 2,85,000 سے تجاوز کر گئی۔ تلنگانہ کے وزیر صحت اٹالہ راجندر نے تصدیق کی ہے کہ ریاست تلنگانہ میں دوبارہ لاک ڈاؤن نہیں کیا جائے گا اور کورونا وائرس کے خلاف جنگ کم از کم 1 سال تک جاری رہے گی۔ واضح ہے کہ تلنگانہ میں گزشتہ ہفتے سے روزانہ کورونا کیسز میں دن بہ دن اضافہ درج کیا جا رہا، جس کو لے کر عوام میں خوف دیکھا جا رہا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ملک کے لیے اپنی جان نچھاور کرنے والے شہید کے ورثہ کا کس طرح خیال رکھا جائے، اس کی ایک عملی مثال پیش کرتے ہوئے حالیہ ہند چین تصادم میں اپنی جان کی قربانی دینے والے کرنل سنتوش بابو کی بیوہ ویگوملا سنتوشی کو گروپ 1 سروس کا تقرر نامہ 4 کروڑ روپے ایکس گریشیا حیدرآباد کے انتہائی پوش علاقے بنجارہ ہلز میں ایک ہاؤسنگ پلاٹ کے کاغذات حوالے کیے۔ اس کے علاوہ کرنل سنتوش کے والدین کو 1 کروڑ روپے بھی پیش کیے، لیکن اسی چندر شیکھر راؤ کی حکومت نے 7 سال پہلے ملک کے لیے شہید ہونے والے لانس نائک فیروز خان کی افراد خاندان سے کیے اپنے وعدے کو پورا نہیں کیا۔ شہر حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے فیروز خان 15 اکتوبر 2013 کو پونچھ سیکٹر میں لائن آف کنٹرول پر پاکستان کی شیل باری کے دوران شہید ہو گئے تھے۔ شہید فیروز خان کے خاندان کو اس وقت کی آندھرا پردیش حکومت نے 5 لاکھ روپے ایکس گریشیا کی رقم دی تھی۔ شہید فیروز خان کو بعد از مرگ گیلنٹری ایوارڈ عطا کیا تھا اور اس بنا پر اکتوبر 2018 میں ریجنل سینک ویلفیئر آفیسر کی سفارش پر تلنگانہ حکومت نے 30 لاکھ روپے ایکس گریشیا دینے کے لیے ایک جیو جاری کیا تھا، لیکن اس سلسلے میں انتظار اور در کی ٹھوکریں کھانے کے بعد بھی ان کی بیوہ رضیہ بیگم کو ریاستی حکومت نے ان سے کیے اپنے وعدے کو پورا نہیں کیا۔ اس سلسلے میں اس سال جنوری میں تلنگانہ کے محکمے
PN اکاؤنٹس نے حیدرآباد کلکٹر کی سفارش کو اس بنیاد پر مسترد کیا تھا کہ فیروز خان کے خاندان کو ایکس گریشیا کی رقم کا بجٹ میں اختصاص نہیں ہوا ہے۔ وجہ یہ بتائی گئی کہ جنرل ایڈمنسٹریشن اور فائنانس ڈپارٹمنٹ نے ضابطے کے مطابق اس سے متعلق فائل کو آگے نہیں بڑھایا۔ ادھر کانگریس کے ممبر پارلیمنٹ ریونت ریڈی نے شہید لانس نائک محمد فیروز خان کی خاندان کو وعدے کے مطابق ایکس گریشیا نہ دینے پر ریاستی حکومت کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا تھا۔ دیکھیے لانس نائک فیروز خان کی اہلیہ کا کیا کہنا ہے۔ میرا نام نسرین خان ہے اور میں فوجی لانس نائک محمد فیروز خان کی بیوی ہوں۔ میرے شوہر فوج میں 12 سال سے سروس میں تھے۔ اسی دوران ان کی ڈیوٹی جموں کشمیر کے بارڈر پر پڑی اور سیز فائرنگ میں ان کی ڈیتھ ہوئی۔ تو 15 اکتوبر 2013 میں سیز فائرنگ میں شہید ہو گئے۔ تلنگانہ گورنمنٹ سے مجھے 200 گز کا پلاٹ ملا اور 5 لاکھ روپیز ایکس گریشیا دیا گیا۔ 2015 میں جو سیز فائرنگ میں میرے شوہر کی ڈیتھ ہوئی تھی اس کے لیے انہیں گیلنٹری ایوارڈ دیا گیا اور اس گیلنٹری ایوارڈ کے لیے 30 لاکھ روپیز کا کیش اماؤنٹ تلنگانہ گورنمنٹ نے پاس کیا اور یہی اماؤنٹ 2018 میں سینکشن بھی ہو گیا، مگر آفس میں جب فائل گئی سب آفسوں سے پاس ہو کے سیکریٹریٹ میں جب فائل گئی تو وہاں پر انہوں نے کچھ زیادہ رسپانس نہیں دیا۔ ہم لوگوں نے کہا کہ آپ کی فائل آ کر اماؤنٹ آ گیا اور پھر واپس چلا گیا، آپ پھر سے کارروائی کریے اور اس کے لیے کوشش کریں، وہ لوگ بولے اس کے لیے۔ تلنگانہ گورنمنٹ سے میری یہی اپیل ہے کہ جو سینکشن کیے گئے پیسے ہیں اسے مجھے جلد سے جلد دلوانے کی کوشش کریں۔ مجھے 2 لڑکیاں اور 1 لڑکا ہے اور KCR جی سے اور تلنگانہ گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے کہ سب کے لیے انصاف کریں۔ کورونا وائرس کے پیش نظر مرکزی حکومت نے بین الاقوامی فضائی خدمات پر امتناع میں 15 جولائی تک توسیع کر دی ہے۔ محکمہ شہری ہوابازی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ کووڈ-19 کے پیش نظر ہندوستان سے دیگر ممالک اور دیگر ممالک سے ہندوستان آنے والے طیاروں کی آمد و رفت پر امتناع میں توسیع کی گئی ہے۔ البتہ اشیاء ضروریہ منتقل کرنے والے طیاروں پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا۔ ریاستی وزیر KT راما راؤ نے دنیا کے 51 ممالک سے سرگرم مختلف تلگو تنظیموں کے نمائندوں اور تلگو NRIs پر زور دیا ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم انجہانی PV نرسمہا راؤ کی پیدائش صدی تقاریب بڑے پیمانے پر منائیں۔ یہ تقاریب دنیا کے 51 ممالک میں وسیع پیمانے پر منعقد کی جانی چاہیے تاکہ انجہانی لیڈر نے مختلف شعبوں میں جو نمایاں خدمات انجام دی ہیں ان کو خراج عقیدت پیش کیا جا سکے۔ KTR نے دنیا کے 51 ممالک کے مختلف تلگو ایسوسی ایشنوں کے نمائندوں اور تلگو NRIs کے ساتھ ایک ویب سیمینار میں حصہ لیا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ تلنگانہ حکومت چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں انجہانی کی پیدائشی صدی تقاریب 28 جون سے 1 سال تک شاندار پیمانے پر منعقد کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ انہوں نے NRI سے کہا کہ وہ جس کسی ملک میں مقیم ہے وہاں مختلف پروگرامز منعقد کریں اور ان تقاریب کا حصہ بن جائیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے تلنگانہ کے بڑے قائدین جیسے پروفیسر جے شنکر، PV نرسمہا راؤ، کمرم بھیم وغیرہ کے ناموں سے یونیورسٹیز اور اضلاع کو معنون کرتے ہوئے خراج پیش کر رہی۔ KTR نے مزید کہا کہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے PV نرسمہا راؤ کو بھارت رتن دلانے کی بھی جدوجہد کی جائے گی۔ قبل ازیں وزیر KTR نے پیدائشی صدی تقاریب کے انعقاد کے سلسلے میں تیاریوں کا PV میموریل گیان بھومی نیکلس روڈ کا معائنہ کیا۔ گورنمنٹ چیف وپ ونے بھاسکر، میئر بی رام موہن اور دوسروں نے اس موقع پر شرکت کی۔ ممبئی سلسلہ وار دھماکہ کیس کے مجرم یوسف میمن کا مہاراشٹر کے ناسک کے ڈسٹرکٹ سینٹرل جیل میں انتقال ہو گیا۔ 57 سالہ یوسف نے سینے میں تکلیف اور سانس لینے میں دشواری کی شکایت کی۔ اسے ڈسٹرکٹ سول اسپتال لے جایا گیا جہاں وہ علاج کے دوران انتقال کر گیا۔ یوسف میمن مفرور ملزم ٹائیگر میمن کے بھائی تھے۔ یہ خبر انتہائی افسوس کے ساتھ دی جا رہی کہ دکن کی مشہور شخصیت
मौलाना नसीरुद्दीन साहिब का इंतकाल हो गया। मौलाना नसीरुद्दीन वहदत इस्लामी तेलंगाना के नाज़िम थे और चंद दिनों से अलील थे। उन्हें बुखार और सांस लेने में तकलीफ की वजह से ऑक्सीजन पर रखा गया था। डॉक्टर्स ने निमोनिया की तशखीस की थी। घर पर ही आइसोलेशन में थे। आप वहदत इस्लामी के नकीब व तहरीक इस्लामी के फाल रहनुमा थे। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, दर्जात को बुलंद फरमाए, अपने जवार रहमत में जगह नसीब फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मुक़ाम अता फरमाए। अहले खाना को सबर जमील अता फरमाए। मौलाना नसीरुद्दीन साहिब की नमाज जनाजा ठीक 2 बजे ईदगाह उजाले शाह साहिब में अदा की गई। तदफीन इसी से मुतसिल कब्रिस्तान उजाले शाह साहिब में अमल में आई। तेल की कीमतों में इजाफे का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। आज एक बार फिर पेट्रोल व डीजल की कीमतें बढ़ाई गईं। पेट्रोल जहां दिल्ली में 25 पैसे फी लीटर महंगा हुआ, वहीं डीजल की कीमत में 21 पैसे फी लीटर का इजाफा किया गया। तेल की कीमतों में ये लगातार 21वें दिन इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से आवाम की परेशानियां बढ़ गई हैं। कीमतों में इस इजाफे की वजह से दीगर अशिया की भी कीमतें बढ़ रही हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का असर दूसरी चीजों पर भी पड़ता जा रहा। राहुल गांधी मोदी हुकूमत के सामने लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं, कभी चीन के मामले को लेकर और कभी कोरोना वबा को लेकर। उन्होंने कोरोना वबा के मुल्क में बढ़ते असरात से मुत्तल्लिक ट्वीट करते हुए लिखा कि कोरोना वायरस मुल्क के नए हिस्सों में तेजी से फैल रहा। हुकूमत हिंद के पास इससे निमटने का कोई मंसूबा नहीं। वज़ीर आज़म खामोश है। उन्होंने वबा के सामने खुद सुपुर्दगी कर दी और इससे निमटने से इनकार कर दिया। पेट्रोल और डीजल की लगातार बढ़ती कीमतों की वजह से अब हर शख्स की जिंदगी मुतासिर हो रही। दिल्ली आजादपुर मंडी के दुकानदारों का कहना है कि डीजल के महंगे होने की वजह से सब्जी और फलों की कीमतों में इजाफा हो रहा, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो गया है। उन्होंने कहा है कि वो लोग पहले ही कोविड से परेशान थे, अब डीजल की बढ़ती कीमतों ने उनकी परेशानियों में इजाफा कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक सब्जियों की कीमतों में इजाफे की वजह से सब्जियों की बिक्री भी कम हो गई है। कोरोना वायरस से पैदा हालात पर कर्नाटक के वज़ीर आला BS येदियुरप्पा ने अराकीन असेंबली और वुज़रा के साथ मीटिंग की। इस मीटिंग के बाद नायब वज़ीर आला अश्वथ नारायण ने मीडिया से बात करते हुए वाज़ेह लफ्जों में कहा कि हुकूमत किसी तजब्बुज़ में नहीं है, कोई लॉकडाउन नहीं होगा, हम सिर्फ मैनेजमेंट करेंगे। काबिल जिक्र है कि गुज़िश्ता दिनों वज़ीर आला येदियुरप्पा ने अवाम से गुजारिश की थी कि वो एहतियाती तदाबीर अपनाएं और सोशल डिस्टेंसिंग पर अमल करें, वरना दोबारा लॉकडाउन की हालत पैदा हो सकती है। इसी के साथ KBN न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, मजीद अपडेट्स के लिए KBN न्यूज को सब्सक्राइब करें और हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। A1 टाउनशिप की एक और नई पेशकश जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, BT रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235 अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।